अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बड़ी ख़बरें आ चुकी हैं। अली अमीन गंडापुर तकरीबन पीटीआई के मामलात से आउट हो चुके हैं। अमेरिका को पहली बार ताकतवरों की जानिब से जवाब दिया गया है। बड़ी ख़बरें हैं, बड़ी पेशरफ्त है। आधी रात को जो अदालत खुली वहाँ से क्या फ़ैसला आया है, इस हवाले से भी बात करनी है। नंबर एक, पीटीआई के हवाले से सबसे बड़ी खबर यह है कि तहरीक इंसाफ पेशावर रीजन के सदर के लिए पीटीआई के एमएनए आतिफ खान को जिम्मेदारियां सौंप दी गई हैं। जब मैंने आतिफ खान का नाम लिया है तो आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि आतिफ खान का ताल्लुक गंडापुर के एंटी ग्रुप से है, यानी आतिफ खान का हरगिज़ भी ताल्लुक गंडापुर से नहीं है। पहले गंडापुर को खैबर पख्तूनख्वा के पीटीआई के सदर के ओहदे से हटाया गया, जुनेद अकबर को लाया गया, और उसके बाद आतिफ खान को अब पेशावर, सबसे अहम शहर केपीके का, वहाँ का सदर बना दिया गया है, और शेर अली अरबाब को जनरल सेक्रेटरी बना दिया गया है। अब दूसरे नंबर पर इमरान खान की रिहाई के हवाले से जुनेद अकबर पर सबकी नज़रें हैं और बहुत ज़्यादा प्रेशर भी है जुनेद अकबर पर कि जुनेद अकबर ने गंडापुर नहीं बनना, माजी के जो तजर्बात हैं वो नहीं दोहराने। लिहाजा रात के वक्त पेशावर का है सूरी पुल, वहाँ पे बड़ी तादाद के अंदर वर्कर्स इकट्ठे हुए हैं और जुनेद अकबर वहाँ पहुँचे हैं। कारकुनान की जानिब से पुरतपाक इस्तकबाल किया गया, नारेबाजी की गई और इमरान खान की रिहाई के लिए वहाँ पर बाकायदा कैंप लगाया गया। लिहाजा ये तैयारियाँ हैं। एक तरफ तो सलमान अकरम राजा का कहना है कि नहीं, वो सड़कें गर्म करने वाला बयान दुरुस्त नहीं है, दूसरी तरफ जुनेद अकबर वगैरह ने काम शुरू कर दिया है। अब ज़रा नाज़रीन इकराम अमेरिका वाली ख़बर सुन लें। दफ्तर ख़ारजा की जानिब से मैंने कल भी कहा था, कम अज़ कम आप अमेरिका को जवाब तो दें। वो जो जॉय विल्सन ने बिल पेश किया है और कहा है कि पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत नहीं है, तो आप कम अज़ कम उनको जवाब तो दें कि जमहूरियत है, जुर्रत तो करें, थोड़ा सा जवाब तो दें। बहरहाल 3-4 दिनों के बाद अब दफ्तर ख़ारजा की जानिब से जवाब आया है। कहते हैं हम अमेरिका में पेश किए गए बिल से आगाह हैं, यानी हमें पता है ये एक फ़र्द वाहिद की जानिब से उठाया गया इक़दाम है, यानी ये रियासती फ़ैसला नहीं है बल्कि एक इंडिविजुअल जो विल्सन का फ़ैसला है। ये बिल पाकिस्तान और अमेरिका के दो तरफ़ा ताल्लुकात का अक्कास नहीं है, यानी जो रियासत टू रियासत, स्टेट टू स्टेट ताल्लुक होता है ना, ये उस पर असरअंदाज नहीं होगा, बल्कि ये इंडिविजुअल का मामला है और हमें इसका पता है। कहते हैं उम्मीद करते हैं अमरीकी कांग्रेस दोनों ममालिक के अच्छे ताल्लुकात के लिए इक़दामात करेगी, यानी बहुत सॉफ्ट सा पैगाम कि हम उम्मीद करते हैं कि एक शख्स के फैसले को अमेरिका की कांग्रेस ऑन नहीं करेगी। दूसरी तरफ मोहसिन नकवी की जो कल मुलाकात हुई कायम मकाम अमेरिकी सफ़ीर से, तो इस हवाले से भी खबर आई है कि मोहसिन नकवी ने उन्हें कहा गया है, खबर यह है डोनाल्ड ट्रंप के मशकूर हैं कि उन्होंने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान की काविशों को सराहा। अमेरिका में गैर कानूनी तौर पर मुकीम पाकिस्तानियों की मुल्क वापसी में हर मुमकिन तावन करेंगे। तो उन्होंने कहा ये जो अमेरिका कहेगा ना, जिस तरह से कहेंगे हम तावन करने के लिए तैयार हैं। और डोनाल्ड ट्रंप ने जो बयान दिया था जब वो जो एक दहशतगर्द हवाले किया गया अमेरिका के, तो हम उसके बड़े मशकूर हैं, यानी हर मौके पर सुबह शाम अमेरिका का शुक्रिया कि डोनाल्ड ट्रंप ने हमारा शुक्रिया अदा किया। तो ये तो एक ग़ुलाम की हैसियत है। दूसरी तरफ कल रात को आपको बताया था कि एक तरफ तो पीटीआई वाले कह रहे हैं कि इस्टेब्लिशमेंट, गंडापुर के इस्टेब्लिशमेंट के साथ मामलात तय हो रहे हैं, ये हो रहा है वो हो रहा है। दूसरी तरफ पिछले 4 महीनों से पीटीआई के वर्कर्स जो 26 नवंबर के एहतजाज में गिरफ्तार हैं, उसमें सालार खान काकड़ भी शामिल हैं, मुख्तलिफ केसेस के अंदर गिरफ्तार रहे हैं। जब सारों की ज़मानतें हो गई तो फिर उनका राहदारी रिमांड ले लिया गया, इस्लामाबाद पुलिस ने उन्हें गिरफ्तार किया। रात के वक्त जज ताहिर अब्बास सप्रा की अदालत में पेश किया गया और अब फैसला आ चुका है। और फैसला क्या हुआ है? तहरीक इंसाफ 26 नवंबर एहतजाज केस में गिरफ्तार मुलजमान के खिलाफ केस, 10 कारकुनान को केस से डिस्चार्ज कर दिया गया है। 20 कारकुनान को 12 रोज़ा शनाख्त परेड पर जेल भेज दिया गया। 30 कारकुनान को पेश किया गया था, 20 को भेज दिया शनाख्त परेड पर 12 दिन के लिए, यानी उनकी ईद तो जेल के अंदर ही गुजरेगी, और 10 को छोड़ दिया। अब बज़ाहिर जज साहब ने आधी रात के वक्त वारदात डाली है। एक तरफ बज़ाहिर कहा जा रहा है कि जी देखो जज साहब ने रिलीफ दिया है, जज ने बड़ा तगड़ा फैसला किया, जबकि 20 जो रखने थे उनकी तो इधर ही ईद होगी। 70% लोगों को तो गिरफ्तार रखा गया है, जबकि 30% लोगों को रिलीफ दिया गया।
چھوڑ دیا 4 مہینوں کے بعد اور حاتم طائی کی قبر پر لات مار دی اور باقیوں کو سزا سنا دی۔ پھر سپریم کورٹ سے خبر سن لیں، سپریم کورٹ کے اندر 8 اپریل کو اجلاس ہونا تھا جوڈیشل کمیشن کا، جس کے اندر لاہور ہائی کورٹ کے اندر جو ججز ہیں ممکنہ طور پہ وہی باقر نجفی اینڈ کمپنی، ان کو سپریم کورٹ لانے کے حوالے سے اجلاس ہونا تھا۔ اب خبر یہ آئی ہے کہ 8 اپریل کو ہونے والا اجلاس ری شیڈیول کر دیا گیا ہے۔ اب یہ اجلاس 11 اپریل دن 2 بجے سپریم کورٹ کے اندر ہوگا، اور ظاہر ہے طاقتور جو فیصلہ کریں گے وہی جج لائے جائیں گے، اور پہلے سے ہی فیصلہ ہو چکا ہے کہ کن لوگوں کو لانا ہے۔ دوسری طرف رات کو فیصل فرید چودھری جو وکیل تھے پی ٹی آئی کے، اب تو وکیل نہیں ہے، انہیں نکال دیا گیا ہے، تو وہ اے بی این کا ایک پروگرام علینا شکری کا ہے، وہ جو پروگرام کرتی ہیں اس کے اندر شریک تھے، اور ہاتھ میں انہوں نے چھنکنا پکڑا ہوا تھا، یہ جو بچے بجاتے ہیں چھوٹا سا چھنکنا۔ ان سے سوال کیا گیا تو انہوں نے کہا کہ میرے پاس بیانیہ ہی کوئی نہیں ہے، میرے پاس نیریٹو ہی کوئی نہیں ہے، نہ خان سے ملاقات ہوئی ہے، نہ خان کا کوئی پیغام آیا ہے، عدالت میں ہم نے سرنڈر کر دیا ہے۔ تو جب ہمارے پاس کوئی بیانیہ ہی نہیں ہے عمران خان کا، تو ہم نے پروگرام کے اندر بیٹھ کے کس چیز پر بات کرنی ہے؟ چھنکنا ہی بجانا ہے نا۔ یعنی انہوں نے سلمان اکرم راجہ کے فیصلے پر ٹونٹ کیا ہے۔ دوسری طرف کچھ ایسے پاکستان کے اندر منافقین پائے جاتے ہیں، جب وقت آتا ہے کبھی وہ انقلابی بن جاتے ہیں اور کبھی وہ ٹاؤٹ ہوتے ہیں، یعنی ہوتے تو وہ ٹاؤٹ ہی ہیں، لیکن وہ تاثر ایسا دیتے ہیں کہ جیسے کوئی بہت بڑے انقلابی ہیں۔ ابصار عالم، نون لیگ سے عہدہ لو، چیئرمین پیمرا لگے رہو اور کہو میں نے صحافت چھوڑ دی ہے، پھر میں نے صحافت شروع کر لی ہے، پھر کبھی انقلابی، پھر کبھی ٹاؤٹ۔ تو صحافی جو چند دن پہلے اٹھائے گئے تھے وحید مراد صاحب، جب ابصار عالم پر مشکل وقت تھا تو وحید مراد نے انہیں بڑا سپورٹ کیا۔ ان کی ایک ویب سائٹ ہے، تو جب کوئی بھی کوریج نہیں دیتا تھا، کوئی بھی ٹی وی چینل ابصار عالم کو نہیں لیتا تھا، کسی اخبار کے اندر کالم نہیں چھپتا تھا، تو وحید مراد انہیں سپورٹ کرتے تھے، اپنی ویب سائٹ پر ان کی پروموشن کرتے تھے اور ان کا بیان چلاتے تھے۔ تو عدیل سرفراز رپورٹر ہیں سپریم کورٹ کے، انہوں نے ٹویٹر پر ٹویٹ کیا اور کہا کہ باجوہ ڈاکٹرائن کے دوران جب سابق چیئرمین پیمرا ابصار عالم زیر عتاب تھے تو اپنا موقف سامنے رکھنے کے لیے کوئی نیوز چینل یا اخبار دستیاب نہیں تھا، اس وقت انہیں ان کے دوست نے سپورٹ کیا تھا۔ لیکن اب 2-3 دن ہو گئے ہیں کہ جب اٹھایا ہوا ہے وحید مراد کو، تو ابصار عالم کا ایک بیان تک نہیں آیا۔ اب کوئی 8-10 گھنٹے گزر جانے کے بعد اس پر ابصار عالم ٹویٹر پر آئے اور انہوں نے جواب دیا، انہیں کہتے ہیں عدیل صاحب آپ کی بات درست ہے، میں رمضان میں ٹویٹر سے دور ہوں۔ یعنی اب آپ آ گئے ہیں، کہتے ہیں میں اصل میں رمضان میں ٹویٹر سے دور ہوں، ذرا پرہیز کر رہا ہوں اور صرف اپنے پروگرام کے چند ری ٹویٹ کیے ہیں، جو بات بھی کہنی ہے اپنے پروگرام یا پوڈ کاسٹ میں کہتا ہوں۔ لیکن کہتے ہیں کہ میرا پروگرام ہی کوئی نہیں ہے، نہ ہی میرا کوئی ان دنوں میں پوڈ کاسٹ شیڈیول ہے، تو کیونکہ میں تو اظہار پوڈ کاسٹ کے اندر یا پروگرام کے اندر کرتا ہوں، ٹویٹر پر تو میں آ ہی نہیں رہا رمضان کے دنوں کے اندر، تو اس لیے میں نے نہیں کیا۔ اچھا اب آ گئے تو پھر بھی نہیں کیا۔ پھر کہتے ہیں کہ احمد نورانی کی دفعہ بھی مجھے اعزاز سید نے فون کیا تھا، تو میں نے احمد نورانی سے بات کر لی تھی جب ان کے بھائیوں کو اٹھایا گیا۔ اگر آپ نے بھی مجھے کوئی یاد دلانا تھا تو یہاں پر لکھنے کی کیا ضرورت تھی؟ مجھے گالیاں پڑوا رہے ہیں، آپ کے پاس میرا نمبر ہے، مجھے فون کر لیتے۔ ذرا اندازہ کریں کہ میں بہت بڑا چودھری ہوں، میں بادشاہ ہوں، مذمت وغیرہ کروانی ہو تو مجھے فون کر کے یاد کروا دیا کریں، وہاں سے کروا لینی تھی۔ تو یہ اس ملک کی اشرافیہ کا حال ہے، کبھی یہ خود کو صحافی کہتے ہیں اور کبھی یہ ٹاؤٹ بن جاتے ہیں، کبھی کچھ بن جاتے ہیں، تو یہ ان کا اس وقت حال ہے۔ بہرحال صورتحال یہ ہے، اور امریکہ کی بھی منتیں اور ترلے ہو رہے ہیں اور پی ٹی آئی بھی اپنی تیاری پوری کر رہی ہے، اور اس ساری صورتحال کے دوران علی امین گنڈا پور کا کردار انتہائی مشکوک ہو چکا ہے۔ اطلاعات یہ بھی ہیں، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ عید کے بعد پی ٹی آئی کے اندر بڑا آپریشن ہونے جا رہا ہے، تو اس وقت جو صورتحال ہے وہ آپ کے سامنے رکھی ہے۔ عید کے بعد کیا ہوتا ہے ظاہر ہے اس کے لیے ہمیں تھوڑا انتظار کرنا پڑے گا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔